बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में उर्दू समझने और बोलने वालों को आगा शेख सरवर का सलाम। तो जनाब इस वक्त प्लानिंग हो रही है जनाब जनरल साहब यानी कि पाकिस्तान के सुप्रीम कमांडर को घर भेजने की, और वहीं बैक वक्त एक और प्लानिंग हो रही है और वो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग के खिलाफ जो है वो चार्जशीट बनाने की। अभी तक मौजूदा जो जराए हैं वो ये बात कर रहे हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के खिलाफ फाइलें तैयार कर ली गई हैं। 6 महीने का क्या वक्त है, तमाम तर डिटेल्स आज आपको इस व्लॉग में हम बताएंगे आपको कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास वो कौन सा मौका पड़ा है जिसमें एस्टैब्लिशमेंट कह रही है कि ये ले लो हमसे मौका और फिर अपनी हुकूमत कर लो। तो ये तमाम तर चीजें हैं क्या, किस तरह से आगे चलेंगी, तमाम तर डिटेल्स आपके सामने रखेंगे। बताएंगे आपको कि मौजूदा हालात में इस वक्त रावलपिंडी के अंदर कश्मीर की बेटी ने कश्मीरियों पे क्या जुल्म किया है, पंजाब के अंदर कश्मीर का जो झंडा पकड़ रहा है उसको किस तरह से तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है, किस तरह उसको मारा जा रहा है। और वहीं ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने यूएन के अंदर जो बात की है वो बड़ी दिल को दुखा देने वाली है। और यकीन जानिए वो जो बात है, वो जो मुतालबात हैं, वो कभी हम मकबूजा कश्मीर के सुनते थे। यहीं पर कनाडा के अंदर और अमेरिका के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए 5 अगस्त के हवाले से एहतजाज हुआ। और वहीं पर बैक वक्त जो आपका लंदन है यानी कि बरतानिया ब्रिटेन है, उधर पर कश्मीर के हक में एक एहतजाज हुआ। सबसे बड़ा ये एहतजाज था और इन एहतजाज की क्या डिटेल्स हैं, तमाम तर चीजें आपके सामने रखेंगे। बताएंगे आपको कि सवात के अंदर होने वाला एक दिल को दिला देने वाला एक सुसाइड अटैक हुआ और उस वक्त हुआ जब लोग अमन मांग रहे थे। एक तफसीलात हैं क्या, तमाम तो चीजें आपके सामने रखेंगे। लेकिन सबसे पहले जरा हम चलते हैं कि क्या या ये हुकूमत जो है वो अब घर जाने वाली है। ये सवाल का जवाब हमें मुकम्मल तौर पर मिल चुका है। हम आपको तकरीबन 2 महीने पहले से ये बात बता रहे थे कि ये जो हुकूमत है अब घर जाने वाली है। 27वीं आईनी तरमीम के ऊपर फड्डा पड़ा हुआ है और लोग ये बात कर रहे हैं, जो मुकद्दर है वो ये बात करती है कि जनाब अब हमें यूनिट्स बनाने पड़ेंगे, जो इस वक्त डिस्ट्रिक्ट लेवल हैं वहां पर हमें सूबे बनाने चाहिए। और ये बातें मैं आपको बता दूं, ये मैंने पहले व्लॉग में भी आपको बताया कि ये बातें 2020 की चलती हुई आ रही हैं। इमरान खान साहब ने ये मुशावरत की थी, बताया था कि जनाब ऐसे सूबे हमें बनने चाहिए, ये हमें इसकी तरफ जाना चाहिए। लेकिन इमरान खान साहब का उस वक्त क्या पर्सपेक्टिव था उसको हम आगे बात करेंगे। लेकिन मौजूदा जो इस वक्त निज़ाम है वो इस वक्त ये बात करता है कि देखिए हमने हर चीज ट्राई करके देख ली, अब ये सिस्टम मुकम्मल तौर पर कोलैप्स कर गया है, तो अब हमें सूबों की तरफ जाना चाहिए। वहीं पर जो मुस्लिम लीग नून है उसने कॉन्फ्रेंस की अपनी, जहां पर उनके शहबाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहिबा और हमदा शहबाज शरीफ साहब, जितने भी लोग थे वो सारे वहां पर शामिल थे। और मौजू उनका यही था कि अब हमें चलना किस तरह से, जो हमें सिस्टम में लेकर आए थे वो कहते हैं कि आप सिस्टम से चले जाएं। वहां पर ना 2 चीजों के ऊपर इजहार ख्याल हुआ। जो अक्सरियत थी उन्होंने इस बात को कह लें कि आप दावा किया कि जनाब आला ये जो 2 मुतालबात हैं बिल्कुल ठीक है। पहला जो उनसे मुतालबात है ना वो ये था कि जनाब जो सिस्टम में लेकर आए हम उनसे इजहार ख्याल करते हैं और सिस्टम में हमें फिर जगह भी मिल जाएगी, हम ये सिस्टम को चलने देते हैं और फिर हम लोग उनके साथ चलते हैं जैसा अभी हम चल रहे हैं। दूसरा जिस पे इजहार ख्याल किया गया वो ये बात थी कि सिस्टम जो चाह रहा है उसको करने दीजिए, हम इस्तीफा देते हैं, सिस्टम के साथ हम लड़ नहीं सकते, कोई इनकलाबी नहीं है, हमें अवाम नहीं लेकर आई, यही लोग लेकर आए, और अगर हम बाहर जाते हैं तो कोई अवाम हमारे लिए नहीं निकलेगी। तो हालात ये हैं कि हम चुपचाप अपना इस्तीफा दें, यहां से निकलें और इनको काम करने दें, सूबे बनने की तरफ जाने चाहें। और दोनों ही ख्यालों में इनकलाब कहीं नहीं है। देखिए नवाज लीग के किसी भी जमाती को इनकलाब का ख्याल नहीं आ रहा, उनको पता है कि यही लोग तो हमें लेकर आए थे। लेकिन अब वहां पर जो एक बात रखी गई मुस्लिम लीग नून की तरफ से वो ये थी कि अगर हम जा रहे हैं तो हम किसी को रहने भी नहीं देंगे। वो एक मिसाल है ना कि हम तो डूबेंगे सनब, तुम्हें भी ले साथ डूबेंगे। तो यही अब मिसाल अब मुस्लिम लीग नून कर रही है और वो ये बात करती है कि देखें अगर अब हम घर जा रहे हैं तो अब हम कोई भी काम एस्टैब्लिशमेंट के लिए नहीं करेंगे। और वो ये चाहते हैं कि जनाब जो मौजूदा सेटअप है, और मौजूदा सेटअप आप जानते हैं कि सिस्टम के सरबराह कौन है, सुप्रीम कमांडर कौन है, शहबाज शरीफ साहब नहीं है, जरदारी साहब नहीं है, मैं और आप बड़े अच्छे से जानते हैं कि वो सुप्रीम कमांडर है कौन। तो वो ये बात करते हैं कि अगर सिस्टम को तब्दील करना है, शहबाज शरीफ को जाना है, तो फिर ये मोहतरम भी जाएंगे और इन मोहतरम को भी जाना चाहिए। तो जो सिस्टम कोलैप्स की बातें हुई हैं, नून लीग की बात करती है कि ठीक है सिस्टम कोलैप्स हो गया ना, तो सिस्टम कोलैप्स में सिर्फ नून लीग और पीपल्स पार्टी तो नहीं आती, सिस्टम में तो तमाम चीजें आती हैं, मतलब कि एस्टैब्लिशमेंट आती है जो इनको लेकर आई थी। फिर उसके बाद जो मोहसिन नकवी साहब हैं वो कई ओहदों पे विराजमान हैं, उसमें सिस्टम का क्या ताल्लुक, जिसमें वो बात करते हैं कि जनाब मैं पीसीबी का भी हूं, मैं मुल्क पे सारी चीजों पे असर रसूख हूं, तो उस पर तो सिस्टम का कोई असल रसूख ही नहीं है। अब मुस्लिम लीग ये चाहती है कि अगर हम लोग जा रहे हैं
तो फिर ये पूरा का पूरा निज़ाम जो है वो ख़त्म हो, एक नया निज़ाम है और वो सेटअप आगे आके बैठे। और अब देखें जो सिस्टम में सूबे बनाने की बातें हैं ना, वो बड़ी तेज़ी के साथ चलती आ रही हैं। अब मुस्लिम लीग नून को 6 महीने का वक्त दिया गया है कि आप लोग मिल बैठ के फैसला कर लें, 6 महीने बाद हमारी डेडलाइन खत्म हो जाएगी और हम सिस्टम चेंज कर देंगे। अब इस पे मेरी ओपिनियन पॉपुलर ओपिनियन से थोड़ी सी मुख्तलिफ है। अब मुझे पता है कि इस पे बहुत से लोग एतराज भी करेंगे, लेकिन थोड़ी देर के लिए जरा इत्मीनान के साथ आपने मेरी बात सुननी है। देखिए, जो ये सूबे बनाए जा रहे हैं, जिसको सेटअप का नाम दिया जा रहा है, मैंने आपको बताया कि इमरान खान साहब भी इसके हक में थे कि सूबे बनने चाहिए, लेकिन क्या इस चीज का ये हल है? आप देखें कि अफगानिस्तान में कितने सूबे बने हुए हैं, पाकिस्तान से ज्यादा ही हैं, लेकिन क्या अफगानिस्तान तरक्की कर पाया? जहां पर ये सूबे बने हुए हैं, सूबे बना देना इसका हल नहीं है, बिल्कुल भी नहीं। कि देखें, अगर सूबे बना भी दिए जाएं तो अवामी एतमाद नहीं होगा। अवामी इत्मीनान तब होगा, सिस्टम कह लें कि आप रीबिल्ड तब होगा जब आप अवाम को उनका वोट का हक देंगे, आइन और कानून को आप बहाल करेंगे। यहां पर हादी अली चट्टा को देख लें, ईमान मजारी को देख लें कि एक ट्वीट पे आपने 10 साल की सजा देगी। इमरान खान साहब को आइसोलेट किया हुआ है, उनको बात करने की इजाजत नहीं है। यहां पर आलिया हमजा पे दिन दहाड़े जो है ना जेल के अंदर हमला हो जाता है, कोई यहां पर बात पूछने वाला नहीं होता। सनम जवेद, फलक जवेद, बेतहाशा लोग हैं जिनके ऊपर इस वक्त जेलों में जुल्म हो रहा है, लेकिन आपने क्या कर लिया? जब तक इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं आएगा तब तक आप सिस्टम को रीबिल्ड नहीं कर पाएंगे। सिस्टम को रीबिल्ड करना है, आइन और कानून को बहाल कीजिए। आइन और कानून को आपने बिल्कुल से गैर मुअत्तल कर दिया और अब आप कहते हैं कि जी सिस्टम कोलैप्स कर गया, सारी जिम्मेदारी इनकी है। नहीं, इनकी जिम्मेदारी नहीं है। आपको समझना पड़ेगा, ये तो दो वो खानदान थे जिनको आवाम जानती थी कि ये लोग मुस्तरदशुदा लोग थे, इनको तो आवाम ने वोट ही नहीं दिया था। इनको आवाम कहते थे कि यार ये चोर हैं, डकैत हैं, लुटेरे हैं। मतलब जरदारी साहब, मरियम नवाज, शहबाज शरीफ, इनको तो लोग मुस्तरद कर चुके थे जनाब। आप इनको अपनी गोद में उठाकर आवाम पे मुसल्लत किया आप लोगों ने, तो जिम्मेदारी तो इनकी नहीं आती। ये तो अपनी खसलत से कह लें कि दो चार थे, और अब आप ये बात करते हैं कि जी सारा कसूर इनका है। तो अब नून लीग ये कहती है कि अगर भाई सारा कसूर हमारा है ना, तो फिर ठीक है, इस पूरे सिस्टम को हम रीबिल्ड करेंगे। सूबे बनने की तरफ जा रहे हैं और 6 महीने का वक्त यहां पर दे दिया गया। लेकिन देखना यही है कि जो सियासतदान हैं, तमाम लोग हैं, वो अब इस चीज को आगे कैसे लेके चलते हैं। देखें, यहां पर कुछ खबरें हमारी तरफ पहुंची हैं और हमें बताया भी गया कि जो सिस्टम है वो ये चाहता है कि एक नया सिस्टम आने की तरफ आए, और इस पर जो बातचीत चल रही थी कौमी हुकूमत की, सिस्टम अभी तक उस चीज को कहता है कि जनाब हमने बिल्कुल भी इस चीज की तरफ जाना ही नहीं है। बार बार मैं सिस्टम का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, आपने ये देखा होगा, मैं यहां पर हुकूमत का लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर रहा, मुक़्तदरा का लफ्ज इस्तेमाल नहीं कर रहा, मैं सिर्फ सिस्टम का लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं। तो ये जो कौमी हुकूमत की बात है उन्होंने बिल्कुल से मुस्तरद कर दी है, और उन्होंने कहा है कि जनाब आला हम कौमी हुकूमत की तरफ नहीं जाएंगे, एक नया सेटअप, नया सिस्टम लेकर आएंगे और इसको रीबिल्ड करने की तरफ जाएंगे। फिर किसी एक जमात की डोमिनेंस नहीं रहेगी। अभी तो इन दो खानदानों की है, उसके बाद वो डिवाइड हो जाएंगी, नई कोई जमातें भी उठ सकती हैं। आप जानते हैं कि पंजाब के अंदर एक जमात जो है वो ज्यादा मकबूल है नून लीग से, अगर आप कई जगहों पर जाके देखें, और उस जमात का नाम है हकूक़े खल्क पार्टी। मैं आपको हकीकत ये बात बता रहा हूं, अगर आप मजदूरों में जाएं, लेबर्स में जाएं, तो ये जो हकूक़े खल्क पार्टी है ये नून लीग से कई हलकों में ज्यादा है। हो सकता है कि इनकी एक जमात बन जाए, इनका एक वजीर आला आ जाए, पीटीआई के कई वजीर आला आ सकते हैं। तो देखिए, हल तो है लेकिन मुकम्मल हल नहीं है। मुकम्मल हल किस तरह से नहीं है कि जब तक इस मुल्क में रूल ऑफ लॉ की बहाली नहीं होगी, इस मुल्क में आइन और कानून बहाल नहीं होगा, इस मुल्क में अवाम को मैंडेट नहीं मिलेगा, तब तक ये मुल्क ऐसे ही रहेगा, लोगों का इससे एतमाद नहीं रहेगा। अभी आप रिसेंट मिसाल देख लें कि 5 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एहतजाज करने के लिए जा रही है और पूरे पंजाब में क्रैकडाउन शुरू हो चुका है। लाहौर के सदर जनाब मियां अकरम उस्मान साहब को एक मीटिंग के दौरान तकरीबन उनके 8 से 7 साथियों समेत गिरफ्तार कर लिया जाता है और लेके चले जाया जाता है। ये वही मियां अकरम उस्मान है जो मिलिट्री कोर्ट में भी रहकर आया है, फिर इन पे तशद्दुद भी हुआ, बदतरीन तशद्दुद हुआ इस आदमी पे, लेकिन उसके बावजूद ये पीटीआई में स्टैंड किए बैठे और अब उनको दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया है। तो ये हुकूमत, अब आप मुझे बताएं कि क्या ये भुखलाई हुई हुकूमत नहीं है? मतलब 5 अगस्त के एहतजाज से भी इनको मसला है। अब मैं आगे चलूं, मोहतरम नाज़रीन किराम, आपको लेके चलता हूं कश्मीर के अंदर। इलेक्शन था, इलेक्शन में क्या हालात हुए, क्या बातें हुई, उसका थोड़ा सा तखमीना ना मैं आपको जरा इस पोलिंग बूथ के इस पेज से आपको बता दूं। इस पोलिंग बूथ के आप रिजल्ट से देख लीजिए। पोलिंग बूथ में टोटल जो वोटर्स की तादाद है वो तकरीबन 1000 है, और जानते हैं आप कि कितने लोगों ने वोट कास्ट किया? तकरीबन 2 लोगों ने।
آپ یہ جان لیجئے کہ یہ جو ووٹ تھا مکمل طور پر بائیکاٹ تھا. گلیاں، دکانیں، بازاریں بالکل سناٹا تھا وہاں پر. اور وہاں پر پاکستانی میڈیا کوئی بھی رپورٹ نہیں کر رہا تھا. وہ کہہ رہا تھا کہ جی 55% ٹرن آؤٹ آ گیا، یہ انقلاب ہو گیا، وہ ہو گیا. اگر کوئی صحیح معنوں میں وہاں پر رپورٹنگ کر رہا تھا تو وہ تھا انٹرنیشنل میڈیا. ظاہری بات ہے ہمیں جاننے کی ضرورت نہیں ہے سوشل میڈیا کے جو لوگ وہاں پر جا رہے ہیں ان کو گرفتار کیا جا رہا ہے، یہ میں آپ کو آگے چل کے ڈیٹیلز دوں گا. لیکن وہاں پر اگر کوئی رپورٹ کر رہا تھا تو وہ تھا انٹرنیشنل میڈیا. آپ کو میں تھوڑی سی جھلکیاں دکھانا چاہوں گا انٹرنیشنل میڈیا کی. پہلا الجزیرہ اور دوسرے جو میڈیا چینلز کیا رپورٹ کر رہے ہیں آپ وہ دیکھ سکتے ہیں. I am Kamal Haider in Muzaffarabad, the administrative capital of Pakistani administered Kashmir. If you talk to the people on the streets, they will tell you they're not going to take part in this election. Shops and markets are completely closed for the last 3 days as the protest has now spread to Muzaffarabad. The turnout at the polling stations is low. People are now admitting that most of the people are not casting their vote because they want to show their solidarity with the people of Rawalakot who have been under siege and many of course have been killed. تو آپ نے ان کی رپورٹنگ دیکھ لی. وہ وہاں پر بتا رہے ہیں کہ جناب سناٹا ہے لوگوں کا، کوئی وہاں پر ووٹ دینے کے لیے نہیں جا رہا اور وہاں پر مکمل طور پر بائیکاٹ ہے. جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ساتھ لوگ وہاں پر کھڑے ہوئے ہیں. تو اس کے بعد ہوتا یہ ہے کہ جو منسٹری آف انفارمیشن ہے وہ یہ بات کرتا ہے کہ جناب ہم الجزیرہ کو پکڑنے کے لیے جا رہے ہیں. میں آپ کو ذرا ان کی بات یہ دکھا دیتا ہوں سامنے، آپ ان کی ٹویٹ دیکھ سکتے ہیں. وہ یہ بات کرتے ہیں کہ وی ہیو ٹیکن اے نوٹ فار دا الجزیرہ سلیکٹو رپورٹنگ آف ہینڈ پک پولنگ اسٹیشن ان دا مظفرآباد ٹوڈے. اچھا مجھے بڑی حیرت ہے ایک بات پر. آپ ذرا جا کر گوگل سے، چیٹ جی پی ٹی سے، گروک سے ذرا یہ بات پوچھئے گا کہ الجزیرہ جو نیوز چینل ہے اس سے مسئلہ کن کن لوگوں کو ہے. تو آپ کو پہلا جو نمبر آئے گا نا وہ آئے گا اسرائیل کا. اچھا میں یہ بات کر رہا ہوں، ہو سکتا ہے میں جھوٹ بول رہا ہوں. آئیے میں آپ کو ذرا چیٹ جی پی ٹی کھول کے دکھاؤں. یہ چیٹ جی پی ٹی ہے، یہ موبائل پہ میں نے کھول لی ہے. اب ذرا میں اس سے سوال جو پوچھتا ہوں وہ آپ کے سامنے پتہ لگ جائے گا کہ السلام علیکم، مجھے بتائیں کہ اس وقت الجزیرہ جو کہ نیوز چینل ہے، رپورٹنگ نیوز چینل ہے، اس سے کن کن ملکوں کو تکلیف ہے؟ Well, let me check that. Okay, if you're asking which countries have had disputes or complaints with Al Jazeera, it's been a few over time. For example, Israel has long accused Al Jazeera of bias and recently placed tight restrictions on its operation. For Pakistan, there's no long-term blanket ban on Al Jazeera. سر یہ آپ نے دیکھ لیا، وہ یہ بات کر رہا ہے کہ دو ملکوں کو سب سے زیادہ تکلیف ہے الجزیرہ کی. وہ دو ملک کون سے ہیں؟ پہلا ملک اس نے اسرائیل کا بتا دیا اور دوسرا ملک جو بتایا وہ آپ کے سامنے ہے. تو میں یہ بات نہیں کر رہا، یہ بات آپ جا کے گوگل پہ بھی سرچ کیجئے گا. سب سے زیادہ اگر الجزیرہ سے کسی کو مسئلہ ہے نا تو وہ ہے اسرائیل. الجزیرہ وہ رپورٹنگ کرتا ہے جو کہ نیوٹرل ہوتی ہے. آپ کو یاد ہوگا 26 نومبر پر انہوں نے دکھایا تھا کہ کس طرح سے جو گنز تھیں ان سے ریل فائر ہوئے تھے لوگوں پر، ان کو شہید کیا گیا تھا. تو یہ الجزیرہ تھا جس نے یہ ویڈیو دکھائی تھی. تو یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں جو ہمیں سمجھنی پڑیں گی. تو آج آ کر اب جو ہے وہ کریک ڈاؤن سٹارٹ ہو گیا انٹرنیشنل میڈیا پر. دیکھیں پہلے ہوا کیا، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ پہ یہ سٹارٹ ہوا. سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ سے یہ پھر گیا نیشنل میڈیا پر. وہاں پر لوگوں کو پہلے آف ایئر کیا گیا، آف ایئر کر کے باز نہیں آئے، پھر ان کو اغوا کیا گیا. 6 مہینے عمران ریاض کو رکھا گیا، پھر بھی وہ باز نہیں آئے، ان کو گرفتاریاں، مقدمے. ابھی ریسنٹلی ریحان طارق کو کیا گیا. یہ کیوں کیا جاتا ہے؟ کیونکہ ایک چھوٹی سی گنجائش بھی نہیں دی جاتی. پھر اس کے بعد جو سلسلہ آیا وہ سوشل میڈیا کا تھا. مجھے اغوا کیا 17 ٹائم آئی بین اریسٹڈ فار دس گورنمنٹ. میں 17 مرتبہ گرفتار ہو چکا ہوں اور 17 مرتبہ مجھے گرفتار کیا گیا اسی گورنمنٹ نے. 1 مرتبہ مجھے جیل بھیجا گیا، 1 مرتبہ مجھے اغوا کیا گیا. تو یہ ہماری حالات ہیں. سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کے جو یہاں پر کام کر رہے ہیں، یوٹیوب پر آپ کو اپنی رائے سے آشنا کروا رہے ہیں. پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اب آ جا کے انٹرنیشنل میڈیا پر بات آ گئی. جو منسٹری آف انفارمیشن ہے وہ ایک طرح کا تھریٹ کر رہی ہے کہ بھئی آپ یہ رپورٹنگ کریں گے، آپ کے اوپر کارروائی کریں گے، ہم نوٹ دے دیں گے، یہ کریں گے. یہ ایک طرح سے کسی بھی ادارے کو تھریٹن کرنا ہوتا ہے کہ آپ اس کو ڈرا دے، دھمکا دے، بعد میں وہ کام کرے نا، وہ کہا یار حکمت عملی کی طرف چینج ہو جائیں. تو یہ اس وقت پاکستانی گورنمنٹ کر رہی ہے. لیکن دیکھیں مظفرآباد کے اندر ہوا کیا. مظفرآباد کے اندر عوام کا ایک انقلاب اور سونامی جو ہے وہ نکلا. اس نے نکل کر علم بغاوت کیا. وہ نکلی اور نکل کر کس طرح سے انہوں نے وہاں پر اپنے عوام کا ساتھ دیا. ذرا ویژولز دیکھیے آپ. یہ جو ویژولز ہیں نا یہ آپ نے تاریخ میں یاد رکھنے کہ مظفرآباد کی عوام اس وقت کھڑی ہوئی تھی جس وقت تمام لوگ ان کو غدار وطن کہہ رہے تھے.
یہ وہی کشمیری ہیں جب ایل او سی پہ ہماری جھڑپ ہوتی ہے نا ہندوستانیوں سے تو یہ ہمیں گنے لا کر دیتے ہیں, گولیاں لا کر دیتے ہیں. جب عید ہوتی ہے تو ہمارے جوانوں کو اپنے گھروں سے بنا بنا کے یہ کھیر لا کے دیتے ہیں. یہ ہمارے پاکستانی ہیں یار. ہمارے جوانوں سے جو بارڈرز پہ کھڑے ہوتے ہیں نا, ذرا جا کے پوچھئے گا کہ کشمیری ان کو کتنی محبت سے پیار کرتے ہیں, ان کو پیار کرتے ہیں یہ لوگ. اگر پاکستان میں کشمیر کے لیے کوئی کہہ لیں کہ آپ ان کی عوامی آواز بنا ہوا ہے تو وہ نواز شریف نہیں ہے, نواز شریف صاحب کی جماعت نہیں ہے, نون لیگ نہیں ہے, زرداری صاحب نہیں ہے, بلاول بھٹو صاحب نہیں ہے, ان کی جماعت پیپلز پارٹی نہیں ہے. وہ ایک جماعت ہے اور وہ ہے جوائنٹ ایکشن کمیٹی, جس سے آپ نے مذاکرات کی ہے پہلے, لیکن آج آ کر آپ نے جناب ان کو غدار بنا دیا. تو اب جو جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے اس نے جناب یو این میں کچھ اپنے مطالبات رکھے, اور بڑی شرمناک بات ہے یہ. دیکھیں جو یو این کے لیے ہمارا سٹانس ہے, ہم یہ بات کرتے ہیں کہ مقبوضہ کشمیر جو ہندوستان نے قابض کیا ہوا ہے, قبضہ کیا ہے وہاں پر, اور انلیگلی وہاں پر لوگوں کو رکھا جاتا ہے, ہیومن جیل بنا دی گئی ہے وہاں پر, تو اس پہ ہمارا سٹانس ہوتا ہے. اور آج آزاد کشمیر پہ جو عوام ہے, جوائنٹ ایکشن کمیٹی ہے, وہ جا کر یو این پہ کہتی ہے کہ جی اس معاملے کو دیکھا جائے, ایک کمیشن تیار کیا جائے آزاد, اور وہ کمیشن آ کے دیکھے کہ یہاں پر لوگوں کے ساتھ کیا رویہ اختیار کیا جا رہا ہے. بڑا ہی دل کو دکھا دینے والی وہ چیز ہے. تو یہ آپ کو سمجھنا چاہیے کہ اس وقت اس ملک میں کیا ہو رہا ہے, اور ایکشن کمیٹی نے یہ مطالبہ کیا ہے کہ یہاں پر دیکھا جائے کہ کتنے لوگوں کی شہادتیں ہوئی ہیں, ایک آزاد کمیشن یو این کی یہاں پر بھیجی جائے, ہم ان کو یہاں پر انویسٹیگیٹ کرواتے ہیں کہ یہاں پر لوگوں کے ساتھ کیا کیا ظلم ہو رہا ہے. تو محترم ناظرین کرام, یہ وہ حالات ہیں جو اس وقت جوائنٹ ایکشن کمیٹی کر رہی ہے, لیکن پاکستانیوں نے یاد رکھیے گا کشمیریوں کا ساتھ نہیں چھوڑا. وہیں پر اگر آپ ہندوستان میں جائیں نا تو وہاں پر ایگزامپلز دی جاتی ہیں کہ جب ہمیں ان کو پتھر مارتے ہیں, بیلٹ گن چلاتے ہیں, تو جی یہ جو لوگ ہیں نا یہ خود ہی نکلتے ہیں, ہم اس لیے ہمیں چلانی ضرورت پڑ جاتی ہے. انہوں نے جناب بتایا کہ جناب بیلٹ گن جو ہے نا وہ سلیکٹیو جو ہے نا, کچھ کہہ لیں کہ آپ نقصان پہنچاتی ہیں, جبکہ جو نقصان پہنچایا جاتا ہے اس کا تو مثال ہی نہیں ہے. تو ہندوستان کی عوام کبھی کشمیریوں کے ساتھ کھڑی نہیں ہوئی. جو پاکستانی ہیں وہ آج مارے کھا رہے ہیں کشمیریوں کے لیے. راولپنڈی کی عوام دیکھیے کہ وہ نکلتی ہے, رات میں نکلتی ہے, دن میں نکلتی ہے, اور جس طرح وہ نکلتی ہے نا پھر اس کے بعد ان کے اوپر کریک ڈاؤن کیا جاتا ہے. یہ آپ فوٹیج دیکھیے کہ پرامن مظاہرہ جو ہو رہا ہوتا ہے کشمیر کے لیے, اس پہ پولیس کتنی بے دردی کی طرح لوگوں کو مار رہی ہے. اور یہی چیز نہیں ہے, اس کے بعد پریزن وین کے اندر جب خواتین جو ہوتی ہیں ان کو گرفتار کیا جاتا ہے, اس کے بعد ان کو بھی تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے. یہ کیا اس ملک میں ہو رہا ہے؟ کشمیر کے لیے بات کرنا اس عورت نے جرم بنا دیا. اور یہ عورت جو مریم نواز صاحبہ یہ کہتی ہے میں کشمیر کی بیٹی ہوں. اوکے بیٹی ہو تم نے یہاں پر لوگوں کو مار مار کے صرف اس لیے جو ہے نا ان پر تشدد کیا کیونکہ تمہیں یہ جانتی ہو کہ اگر کشمیر کے لیے آواز کھڑی ہو گئی تو آپ بھی نہیں رہیں گے. یہ ان کے گندا اور دوگلا چہرہ ہے مریم نواز صاحبہ کا کہ یہ لوگوں پہ تشدد کروا رہی ہیں, ان کو مار رہی ہیں پنجاب پولیس سے کہہ کر, اور پھر یہ بات کرتے ہیں جی ہم نہیں کروا رہی, تو کوئی اور کروا رہی ہیں. یہ آپ لوگ ہی کروا رہے ہیں. میں آپ کو بتا دوں یہ جتنا بھی کچھ ہو رہا ہے یہ مریم نواز کی اعتماد کے ساتھ ہو رہا ہے. مریم نواز صاحبہ اس میں پوری شریک ہیں, اور جو اپنے آپ کو کشمیر کی بیٹی کہتی ہے وہ اس وقت یہاں پر ظلم و بربریت کروا رہی ہے. اسلام آباد کے اندر جو احتجاج ہوا, سینیٹر مشتاق نے جو انقلاب برپا کیا, اس کے بعد سینیٹر مشتاق صاحب اور ان کے ساتھ جو 8 لوگ تھے اور 7 جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ جس کی میں آپ کو بات کر رہا تھا, ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے, اور ان پہ دفعہ 144 کی خلاف ورزی کے اوپر, جبکہ اس دن نہیں لگی ہوئی ہوتی, تو اس کے اوپر ان کے اوپر مقدمہ درج کر لیا جاتا ہے. اور ساتھ ہی جو آئی ایس ایف کے جناب نجم صاحب ہیں ان کو بھی گرفتار کر لیا گیا ہے. اور اب جو پولیس ہے, اسلام آباد پولیس ہے, وہ اس وقت چھاپے مارتی پھر رہی ہے, لوگوں کو گرفتار کر رہی ہے صرف کشمیر کا جھنڈا اٹھانے پر. لیکن آپ دیکھیں کہ یہاں پر پاکستان میں جو کریک ڈاؤن چل رہا ہے, کیا آپ اس سے آواز ہی روک لیں گے کشمیریوں کی؟ بالکل بھی نہیں. آپ دیکھیں کہ جو لندن میں احتجاج ہوا کشمیریوں کے لیے, ایک بڑا احتجاج منعقد کیا گیا جہاں پہ کشمیریوں کے مطالبات رکھے گئے, اور عوام جس طرح سے نکلی ہے اس نے یقین جانیے انقلاب برپا کر دی ہے. اور یہ عوام نکلی کس لیے؟ کشمیریوں کو بتانے کے لیے کہ ہم نے تمہارا ساتھ نہیں چھوڑا. وہیں پر دوسری طرف اگر ہم چلیں 5 اگست کے حوالے سے, تو 5 اگست کے حوالے سے جناب ایک امریکہ میں جناب شہباز گل صاحب نے احتجاج کیا, اور دوسرا ہی احتجاج کینیڈا میں ہوا جس کو کار ریلی بھی ہم کہہ سکتے ہیں, اور جو 5 اگست کے حوالے سے کیا گیا. محترم ناظرین کرام آگے چلیں تو سوات کے اندر ایک دل کو کہہ لیں کہ چیر دینے والا واقعہ ہوا. سوات کے اندر جب امن کے لیے مارچ ہو رہا تھا, لوگ وہاں پر نکلے تھے اور پوسٹرز پہ لکھا تھا کہ وی وانٹ پیس, ہم امن چاہتے ہیں, امن کے لیے ہم نکلے ہیں. تو اسی دوران ایک الخوارج کا دہشت گرد غلیظ جہنم واصل ہوا, اور اس نے اپنے آپ کو خودکش دھماکے کے تحت پھاڑ دیا. اس میں تقریباً 14 لوگ جام بحق ہوئے اس ریلی میں جو امن مانگنے کے لیے آ رہے ہیں. مطلب کہ یار الخوارج جو یہ دہشت گرد ہیں, یہ کون سا مذہب پھیلا رہے ہیں؟
یہ کون سی ریاست قائم کر رہے ہیں؟ 14 لوگوں کو آپ نے مار دیا، اپنے آپ بھی آپ ختم ہو گئے، جہنم واصل ہو گئے، اور اب آپ یہ بات کرتے ہیں کہ جی ہم لوگ جو ہے نا اسلام کے لیے کام کر رہے ہیں۔ یہ کوئی اسلام کے لیے کام نہیں کر رہے، یہ کوئی پاکستانیوں کے حمایتی نہیں ہے۔ میرا اس پہ اختلاف ہے، جو لوگ ان کو سپورٹ کرتے ہیں بالکل غلط کرتے ہیں۔ یہ لوگ دہشت گرد ہیں، یہ لوگ پاکستان کے وہ عناصر ہیں جنہوں نے اس ملک کے معصوم لوگوں کو مارا ہے۔ تو سوات کے اندر جو کچھ ہوا ہے وہ انتہائی قابل مذمت ہے، لیکن اس پر ایک چھوٹا سا سوال جو پوچھنا جائز بھی ہے کہ سسٹم اگر کولیپس کر چکا ہے اور اس کی ساری ذمہ داری پاکستان مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے، تو بتائیں کہ پھر یہ جو سیکیورٹی فیلئرز ہو رہے ہیں وہ کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ سوال آپ کے لیے میں چھوڑ کے جا رہا ہوں، کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے گا، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پا، زندہ باد۔